अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। नाज़रीन, ख्वाब में लोग आम तौर पर जो कुछ चीज़ें देखते हैं जिसकी वजह से परेशान रहा करते हैं, उनमें से 20 चीज़ें मैंने कलेक्ट की है और आपके सामने रखने की कोशिश की है। उम्मीद करता हूँ कि पूरी वीडियो ज़रूर देखेंगे, इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल आपको काफ़ी फ़ायदा महसूस होगा। आइए तो सबसे पहले बयान करते हैं कि ख्वाब में अगर कोई इंसान ये देखे कि मैं गिर रहा हूँ, छत से गिर रहा हूँ या फिर एरोप्लेन से गिर रहा हूँ या बड़े पहाड़ से गिर रहा हूँ, यानी कहीं ऊंचाई से नीचे गिरना, अगर कोई इंसान इस तरह के ख्वाब देखे तो फिर उससे मुराद ये है कि उसके दिल में कोई आरजू थी, जो आरजू उसकी खत्म होने वाली है, टूटने वाली है, फूटने वाली है, अब वो आरजू उनकी पूरी नहीं होगी। इसी तरह अगर इंसान देख रहा है कि मैं ऊपर से नीचे गिर रहा हूं और फिर चोट भी लग रही है, तो जिस तरह से इंसान को चोट लगे, यानी थोड़ी सी चोट का एहसास हो तो नुकसान कम होगा, ज्यादा चोट का एहसास हो तो नुकसान ज्यादा होगा, यानी चोट के एतबार से इंसान को नुकसान होगा अगर इंसान ख्वाब में देखता है कि मैं ऊंचाई से नीचे गिर रहा हूं। इसी तरह इंसान कभी कभी ख्वाब में पानी देखता है, तो पानी अगर इंसान साफ देखे तो इससे खुशी मिलने की अलामत है, और अगर पानी गंदा देखे तो फिर ऐसी सूरत में नुकसान पहुंचने की अलामत है और उम्र घटने की अलामत है। और अगर पानी मीठा देखता है, ख्वाब में अगर इंसान मीठा पानी देखे तो ये उनके उम्र बढ़ने की अलामत है और फायदा पहुंचने की अलामत है। इसी तरह कभी कभी इंसान ख्वाब में आग देखता है। आप देखते होंगे ख्वाब में कभी कभी कि आप सोए हैं और फला जगह आग लगी है, तो अगर इंसान ख्वाब में आग देखे तो इससे मुराद हो सकता है कि उनको बुखार लाहिक हो। इसी तरह इंसान कभी कभी देखता है कि वो किसी से हमबिस्तरी कर रहा है। अगर ज़ौजा से हमबिस्तरी, जाहिर सी बात हमबिस्तरी ज़ौजा से की जाती है, अगर अपनी अहलिया से हमबिस्तरी कर रहा है तो इससे हाजत पूरी होने की अलामत है। याद रहे, ज़िना की बात नहीं हो रही, अहलिया से अगर हमबिस्तरी कर रहा है तो इससे हाजत पूरी होने की अलामत है। इंसान कभी कभी देखता है मौत को। अगर कोई इंसान मुर्दे को देखे तो इससे मुराद उनका दीन फासिद होना है, यानी वो गलत राह पर है, वो अपनी इस्लाह करने की भरपूर कोशिश करे। और अगर इंसान ये देखता है कि किसी का जनाजा उठाया हुआ है और वो जनाजा भारी है, तो इससे मुराद ये है कि वो शख्स बुजुर्गी पाने वाला है, बड़ाई पाने वाला है। अगर इंसान ख्वाब में सांप देखे तो सांप ये दुश्मन की अलामत हुआ करती है, तो सांप अगर मजबूत है तो दुश्मन भी मजबूत है, सांप अगर लड़ाई करता है तो दुश्मन आपसे लड़ाई करेगा। बहरहाल अगर ख्वाब में इंसान सांप देखे तो ये खुफिया दुश्मन की अलामत हुआ करती है। अच्छा, कभी ऐसा होता है कि इंसान ख्वाब में अपनी अहलिया से नहीं बल्कि किसी दूसरे से ज़िना करता हुआ नजर आता है, तो ये ख्वाब की बात है और इसकी कोई ताबीर नहीं है, इस चीज की कोई ताबीर नहीं है। इसी तरह इंसान कभी कभी ख्वाब में देखता है शादी, तो अगर वह इंसान शादी देखे तो उससे शरफ और बुजुर्गी मिलने की अलामत है, यानी अल्लाह तबारक व तआला उनको इज्जत और मकाम अता फरमाएगा। हाँ, अगर कोई इंसान गैर शादीशुदा है और वो शादी देखे तो इससे मुराद ये है कि किसी अच्छी और नेक खातून से उसकी शादी होने वाली है। इंसान कभी कभी ख्वाब में बारिश को देखता है कि बारिश हो रही है। अगर इंसान ख्वाब में भीगी भीगी बारिश देखे तो इससे बरकत और रहमत मिलने की अलामत है। लेकिन अगर इंसान ख्वाब में भीगी बारिश ना देख करके तूफान वाली बारिश देखे, बड़ी तेजी के साथ बारिश आ गई है, तूफान की बारिश देखे, तो उससे नुकसान पहुंचने की अलामत है। अगर ख्वाब में इंसान देखे कि मैं नमाज पढ़ रहा हूं, तो अगर वो अच्छे तरीके से नमाज पढ़ता है तो फिर इसका मतलब यह है कि वो नेक राह पर और दीन की राह पर चलने वाला है। और अगर इंसान ये देखे कि वो बेवजू नमाज पढ़ रहा है तो इंसान बीमार हो सकता है या उनको कुछ ना कुछ नुकसान पहुंच सकता है। इसी तरह इंसान ख्वाब में कभी कभी कब्रिस्तान देखता है, तो अगर वो इंसान कब्रिस्तान देखे तो याद रहे कि उसका उठक बैठक, उठना बैठना जाहिलों के साथ है, जो उनको तबाह बर्बाद कर सकता है, यानी उनका दीन भी खराब करेगा और उसकी दुनिया भी खराब होगी। अगर इंसान ख्वाब में ये देखे कि कब्रिस्तान में बारिश हो रही है, तो अगर कब्रिस्तान में बारिश देखे तो उससे मुर्दे के ऊपर रहमत व बरकत नाजिल होने की अलामत है। इंसान कभी कभी ख्वाब में चांद देखता है, तो अगर इंसान ख्वाब में चांद देखे तो इससे मुराद यह है कि वो बादशाह का वजीर बनेगा या उसको कोई बड़ा ओहदा, नौकरी, जॉब मिलने वाली है। इसी तरह इंसान ख्वाब में कभी कभी छुरी देखता है तो इससे मुराद यह है कि उसका बेटा पैदा होने वाला है। और अगर इंसान छुरी के साथ साथ
کوئی اور ہتھیار بھی دیکھتا ہے تو اس سے مراد یہ ہے کہ انہیں بزرگی ملنے والی ہے، مرتبہ ملنے والا ہے۔ اور اگر وہ یہ دیکھتا ہے کہ چھری سے اس نے اپنے آپ کو زخم کر لیا ہے تو زخم جس اعتبار سے لگے گا اسی اعتبار سے ان کو نقصان پہنچے گا۔ اگر زخم بھاری ہے تو نقصان بھی بھاری ہوگا، اور اگر زخم ہلکا ہے تو پھر نقصان بھی ہلکا ہوگا۔ اگر کوئی انسان خواب میں کرسی دیکھتا ہے تو اس سے مراد یہ ہے کہ علم ملنے والا ہے، عقل مندی ملنے والی ہے، حکمت اور دانائی کے ساتھ وہ کام کرنے والا ہے۔ اور اگر وہ خواب میں بڑی کرسی دیکھتا اور وہ بھی صاف ستھری کرسی دیکھتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عورت لڑکی ہے تو مالدار مرد شریک حیات ملے گا، اور اگر لڑکا ہے تو مالدار عورت یعنی لڑکی شریک حیات ملے گی۔ اور اگر خواب میں وہ یہ دیکھتا ہے کہ قربانی کر رہا ہے تو اگر وہ انسان اونٹ اور گائے کی قربانی کر رہا ہے تو اس سے غم اور مصیبت سے نجات ملنے کی نشانی ہے، علامت ہے، یا تو پھر کم از کم قرض ادا ہونے کی علامت ہے۔ اگر کسی انسان کو قرض ہو اور اس نے خواب میں دیکھا ہے کہ وہ قربانی کر رہا ہے تو اس سے مراد یہ ہے کہ وہ بہت جلدی قرض ادا کر دے گا، یا ان کا قرض کسی نے لیا ہے تو دوسرا انسان اس انسان کو قرض ادا کر دے گا، یا حج کرنے کی علامت ہے، یعنی کوئی نہ کوئی نیک کام وہ ضرور کرے گا۔ اسی طرح انسان کبھی کبھی دیکھتا ہے خواب میں اپنے آپ کو کافر ہو جانا، مسلمان ہے لیکن خود کو کیا دیکھتا ہے کہ وہ کافر ہو چکا ہے۔ اگر انسان خواب میں ایسی چیز دیکھے تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ گناہوں میں مبتلا ہوگا، انہیں توبہ ضرور کرنا چاہیے، یا پھر اس کا نقصان یا پھر اس کا اٹھنا بیٹھنا بدعقیدہ لوگوں کے ساتھ ہوگا، تو اس سے بھی انسان کو پرہیز کرنا ضروری ہے۔ کبھی کبھی خواب میں انسان دیکھتا ہے کہ میں قید کر لیا گیا ہوں، فلاں جگہ مقید ہوں، فلاں جیل خانے میں مجھے ڈال دیا گیا ہے، تو اگر انسان خواب میں دیکھے کہ میں مقید ہو چکا ہوں تو پھر وہ انسان کو کوئی نہ کوئی نقصان پہنچنے والا ہے، کوئی نہ کوئی پریشانی لاحق ہونے والی ہے۔ لیکن اگر وہ انسان دیکھتا ہے کہ میں قید خانے میں تھا اور وہ قید خانہ ٹوٹ چکا ہے، وہ جیل ٹوٹ چکی ہے، تو پھر یہ نشانی ہے کہ وہ تنگی سے اب خوشحالی کی طرف آنے والا ہے۔ اگر قرض ہے تو وہ سارا قرض دور ہونے والا ہے اور وہ خوشحال ہونے والا ہے۔ اسی طرح خواب میں انسان کبھی کبھی مرغی دیکھتا ہے، تو اگر خواب میں انسان مرغی دیکھے تو اس سے خادم یا خوبصورت بیوی کی نشانی ہے، یعنی اگر غیر شادی شدہ ہے تو اچھی لڑکی سے ان کی شادی ہونے والی ہے، اور اگر مرغی صحت مند ہے تو پھر ان کو سرداری ملنے کی علامت ہے، اور اگر مرغی ذبح کیا ہوا ہے تو پھر ایسی صورت میں خادم یا پھر ان کی اہلیہ مصیبت اور نقصان میں گرفتار ہو سکتی ہے۔ اسی طرح خواب میں انسان کبھی کبھی گیہوں کو دیکھتا ہے، تو اگر انسان خواب میں گیہوں کو دیکھے تو پھر حلال مال ملنے کی علامت ہے، اس لیے کہ گیہوں عام طور پر انسان بہت زیادہ محنت کے بعد تب حاصل کرتا ہے۔ اسی طرح اگر وہ دیکھے کہ گیہوں کی کاشتکاری کر رہا ہے، کھیتی کر رہا ہے، فصلیں اگا رہا ہے، تو پھر اس صورت میں ان کو بہت سارا مال ملنے والا ہے۔ تو بہرحال یہ تھی خواب کی کچھ نشانیاں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ اس ویڈیو کو دوسرے تک شیئر ضرور کریں گے، اگر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں گے۔ ساتھ ہی ساتھ اتنی سی گزارش ہے کہ اگر آپ کو کچھ سوال کرنے ہو تو کمنٹ باکس میں جا کر کے ضرور سوال کریں۔ السلام علیکم۔